मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मैं हूँ सैयद असद हुसैन। मैं आपके लिए लाया हूँ इल्म का पैगाम मोहब्बत और अमन के साथ। श्री गंगा अपादिया अपनी किताब मसाबीहल इस्लाम में कुरान पाक के ऊपर कुछ एतराज़ात करते हैं। मैंने मुनासिब यही समझा कि मैं आज अपनी इस वीडियो के अंदर इनके एक एतराज़ात का इल्मी और मुदल्लल जवाब पेश करूं। श्री गंगा अपादिया कुरान पाक का अरबी मुतालिया करने के बाद उर्दू ज़बान में मसाबीहल इस्लाम के नाम से एक किताब लिखते हैं और उसके अंदर वो बयान करते हैं कि कुरान शरीफ में बहुत बार कहा गया कि खुदा ने हर कौम की हिदायत के लिए मुख्तलिफ अंबिया भेजे, लेकिन खास तौर पर किसी का नाम नहीं लिया गया। तमाशा ये है कि जो कदीम अक़वाम हैं जिनकी तहजीब हज़ारों साल पुरानी है, जैसे हिंदू चीनी तहजीब की तारीख हज़ारा साल पुरानी है, लेकिन इन अक़वाम की तरफ इशारा तक नहीं किया गया। जैसे इल्हाम से जिसे कुरान पाक या कलाम मजीद के नाम से पुकारा जाता है, आम इंसानी जमात का कोई ताल्लुक है ही नहीं। कि मसाबीहल इस्लाम पेज नंबर 43, शाया करदा ट्रैकट एंड भाग आर्या समाज चौक इलाहाबाद 1903 ईस्वी। बेशक कुरान पाक के पहले मुखातिब अरब ही थे, पर यह फकत 1400 साल पुरानी किताब नहीं है, बल्कि क़यामत तक की दुनिया के हालात और वाक़यात का जिक्र इसके अंदर मौजूद है। ये कैसे मुमकिन है कि एक कौम हजारों सालों से कसीर तादाद में मौजूद रही है और उसका जिक्र कुरान में नहीं किया गया? ठीक है, कुरान में हिंदू लफ्ज कहीं पर भी इस्तेमाल नहीं हुआ, मगर क्या कुरान में लफ्ज क्रिश्चियन इस्तेमाल हुआ है? जी बिल्कुल नहीं। कुरान पाक क्रिश्चियन को नसारा के नाम से मुखातिब करता है। कुरान पाक में सारी अक़वाम के नामों की तहकीक नहीं हुई। कुरान मजीद में बहुत सी अक़वाम का जिक्र मिलता है जिसके मुतालिक मुफस्सिरीन फैसला नहीं कर पाए हैं कि वो कौन सी अक़वाम थी जिन्हें असहाबर रस और कौम तबआ कहा गया। खास तौर पर साबईन का जिक्र कुरान पाक में बार बार किया गया है। इन आयात में कुरान करीम की मुख्तलिफ आयात के अंदर साबईन का जिक्र मोमिनीन, यहूदियों और ईसाइयों के साथ किया गया। फकत यही नहीं, बल्कि कुरान पाक में जहां साबईन का बयान है वहां इन्हीं बड़ी कौमों के साथ है। ऐसी अहम कौम को हम आज तक जांच ही नहीं सके। अब हम दूसरे नुक्ते नजर की तरफ देखते हैं। कुरान मजीद में जिन साहिब शरीयत पैगंबरों के नाम कसरत से जिक्र हुए हैं वो हजरत नूह, हजरत इब्राहीम, हजरत मूसा, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। अब मिसाल के तौर पर हम देखते हैं कि कुरान पाक में जिन बड़ी कौमों का जिक्र है वो मुसलमान, ईसाई, यहूदी और साबईन हैं। मुस्लिमीन हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती हैं। यहूदी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मती हैं। ईसाई हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की उम्मती हैं। लेकिन साबईन कौन है? हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम ही साबईन है। अगर मुफस्सिरीन के बीच अगरचे इस बात के ऊपर मुफस्सिरीन के बीच बहुत सा इख्तलाफ पाया जाता है और इस कौम पर मुफस्सिरीन का कोई एक कौल नहीं है। कुछ मुफस्सिरीन साबईन को हजरत याहिया अलैहिस्सलाम की कौम मानते हैं, जैसा कि मारूफ आलिम दीन शेख अल्लामा मोहसिन अली नजफी एक आयत की तफसीर में लिखते हैं कि साबी मजहब के कुछ पैरोकार ईरान और इराक में पाए जाते हैं। इराक में दजला और फरात के साहली इलाकों में आबाद साबी अपने आप को हजरत याहिया अलैहिस्सलाम के पैरोकार समझते हैं। उनकी मुकद्दस किताब का नजारबा और कंजुल असदरा हैं। इनमें रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद की पेशगोइयां भी मौजूद हैं। एक और जगह पे वो लिखते हैं कि साबी का मजहब हजरत याहिया अलैहिस्सलाम से मंसूब है, जबकि तफसीर इब्ने कसीर में अब्दुर्रहमान बिन ज़ैद का ये कौल दर्ज है
کہ سابعین کہتے تھے ہم حضرت نوح علیہ السلام کے پیروکار ہیں۔ اب سابعین کے بارے میں کتب احادیث و تاریخ کے اندر جو چیزیں بیان ہیں، جن میں حضرت عمر، حضرت ابو حنیفہ، امام اسحاق، ابو نژاد، قرطبی، ابن تیمیہ، امام غزالی، امام الراغب، معالج بن ابن جریر، ابن کثیر، ابن سہیلی، علامہ شوکانی، قاضی بیضاوی، عبد الماجد اور علامہ سلیمان ندوی کے مختلف قول درج کرتے ہیں۔ اب ان محدثین کے جو مختلف قول ہیں وہ میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں۔ کچھ کے نزدیک عراق کے اس علاقے کے رہائشی تھے سابعین، جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام پیدا ہوئے تھے۔ کچھ کے نزدیک اہل کتاب تھے۔ قرآن میں سابعین کے ذکر سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ ان کا ذکر جا بجا آسمانی کتب رکھنے والی قوموں کے ساتھ ہوا ہے۔ کلمہ پڑھتے تھے پر مشرک تھے، یمن کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے۔ تہذیبوں کے مطالعے سے یہ بات ثابت ہو چکی کہ ہندو مذہب کے لوگ بڑی تعداد میں یمن میں آباد تھے۔ وہاں پر آج بھی شیام اور ہند کے ناموں سے قلعے موجود ہیں۔ سابعین عجمی نام ہے، عربی نہیں ہے۔ فرشتوں کی پرستش کرنے والی قوم ہندو مذہب کثیر تعداد میں مورتیوں کا تصور فرشتوں کا تصور ہے اور وہ ان کی پوجا کرتے ہیں۔ ستاروں کے پجاری تھے۔ بہت سے مفسرین سابعین کو ستاروں کی پوجا کرنے والی قوم مانتے ہیں۔ ان میں سر فہرست مولانا مودودی ہیں، جو اپنی کتاب کے اندر بیان کرتے ہیں کہ دنیا کی قوموں میں شاید کسی قوم کی اتنی دلچسپی ستاروں کے ساتھ ہو جتنی ہندو مذہب کی ہے۔ آنکھ کی پرستش کرنے والے تھے۔ اب ہندو مذہب کے اندر بھی ہون، شادی، ارتھی وغیرہ ہندو قوم میں رائج ہے۔ زرتشت ایرانی نسل کے آگ کے پجاری تھے اور ہندو بھی ہیں۔ یہ بھی آریہ تھے اور آریہ ہندوستان وہیں سے آئے تھے۔ مذہبی لحاظ سے دن میں کافی مرتبہ غسل کرنے والے تھے سابعین۔ مذہبی لحاظ سے غسل کی اہمیت شاید ہندو مذہب سے زیادہ کسی بھی مذہب میں موجود نہیں۔ وہ اشنان کے بغیر پوجا ہی نہیں کر سکتے۔ ایک دن سے نکل کر دوسرے دن میں داخل ہونے والی قوم مفسرین نے سابعین کو بیان کیا ہے۔ مفسرین کے یہ قول بالکل ہندو قوم پر صادق آتے، جس کے بعد شک کی کوئی گنجائش نہیں رہتی کہ سابعین ہندو ہی ہیں۔ شاہ ولی اللہ بھی آریہ نسل کو ہی سابعین کے سمجھتے تھے۔ مسیح ضرور ایسے بزرگ تھے جنہوں نے اپنی تعلیم کو غیر اسرائیل لوگوں تک، سابعین اور آریہ قوموں تک پہنچانے کی کوشش کی۔ رسالہ الفرقان، بریلی، شاہ ولی اللہ، پیج نمبر 304۔ ایران اس زمانے میں آریہ یعنی سابعین قوموں کا مرکز بن چکا تھا۔ اس سے پہلے ہندوستان مرکز تھا۔ مولانا سید سلیمان ندوی بھی سابعین کو قوم ہندوستانی قوم مانتے تھے۔ لکھتے ہیں کہ مغزوب اور زال جیسی ریت اہل کتاب میں ہے، اپنی اپنی مزاجی کیفیت کے سبب۔ وہی صورتیں مطابعتاً شبیہ اہل کتاب میں بھی ہیں جو دو قوموں سے قرآن نے ہمیں واقف کروایا ہے، اور وہ مجوسی اور سابعین ہیں، جو قدیم ایران اور قدیم ہند کے باشندوں میں شمار ہوتے ہیں۔ آخر میں یہ بھی معلوم ہونا چاہیے کہ ایک چھوٹا سا فرقہ عراق اور شام میں ملتا ہے جو اپنے آپ کو سابی کہتا ہے۔ وہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے بعد کسی بھی نبی کو نہیں مانتے، حضرت عیسیٰ کو بھی نبی نہیں مانتے۔ ممکن ہے قرآن کریم نے انہیں سابعین کہا ہو، مگر تواریخی شواہد ہندو مذہب پر زیادہ صادق آتے ہیں، اور یہ سید سلیمان ندوی اور مولانا عبید اللہ سندھی جیسے اہل علم بزرگین نے بھی ہندوستانی نسل کے لوگوں کو ہی سابعین لکھا ہے۔ اس لیے ان ہندو پنڈت کا قرآن کریم کے اوپر کیا گیا اعتراض یہاں پر یہ ثابت نہیں ہوتا۔ میں نے ان آیات کی روح سے آپ کے سامنے بیان کیا، گو کہ ہندو مذہب کی تعلیمات بہت تبدیل ہو چکی ہیں۔ اصل اگر ہندو مذہب کی تعلیمات کو دیکھا جائے، انشاءاللہ میں اپنی آنے والی ویڈیو کے اندر اس چیز کے اوپر تھوڑی سی روشنی ضرور ڈالوں گا۔ یقیناً آج کی ویڈیو آپ کے علم میں اضافے کا موجب ہوگی۔ اب دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ والسلام۔